नाज़रीन आदाब, मुनसिफ टीवी में आपका खैर मकदम है। JKL डायरी के साथ मैं हूं आपका मेज़बान इमरान अली बेग। सबसे पहले सुर्खियों पर एक नज़र। कुकरनाग के हलूरा गडोल इलाके में अस्करियत पसंदों और सिक्योरिटी फोर्सेस के दरमियान फायरिंग का तबादला। फौज और जम्मू कश्मीर पुलिस के कई अहलकार जख्मी, एक अस्करियत पसंद हलाक। जम्मू कश्मीर यूटी ने किया आयुष्मान भव मुहिम का आगाज। सदर जमहूरिया के इफ्तिताह के बाद LG मनोज सिन्हा ने जम्मू कश्मीर में की शुरुआत। बारहमूला पुलिस की जानिब से अपनी नौयत का पहला प्रोग्राम मनशियात मुखालिफ मुहिम के तहत इलाके के सभी आलिम दीन को किया गया मदऊ। मनशियात के बुरे असरात और समाजी जिम्मेदारी पर दिया गया लेक्चर। और चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन जम्मू कश्मीर ने आदमखोर जानवर को मारने की दी इजाजत। रीछ ने कल ली थी एक शख्स की जान। और अब खबरें तफसील के साथ। सबसे पहले बात करेंगे कुकरनाग में जारी इनकाउंटर की। जनूबी कश्मीर के ज़िले अनंतनाग के हल्के इंतखाब कुकरनाग के हलूरा गडूल इलाके में अस्करियत पसंदों और सिक्योरिटी फोर्सेस के दरमियान फायरिंग का तबादला शुरू हुआ है। सरकारी ज़राए ने बताया कि पुलिस, फौज और CRPF की एक मुश्तरका टीम ने इलाके में अस्करियत पसंदों की मौजूदगी की मखसूस इत्तला मौसूल होने पर मुहासरा और तलाशी ऑपरेशन शुरू किया। उन्होंने कहा कि जब फोर्सेस की मुश्तरका टीमें मुश्तबा मकाम की तरफ पहुंची तो छुपे हुए अस्करियत पसंदों ने इन पर फायरिंग की, जिस पर फौज ने जवाबी कार्रवाई की और इस तरह से मज़कूरा इलाके में इनकाउंटर शुरू हो गया। ज़रा के मुताबिक इलाके में कुछ अस्करियत पसंदों ने कमीन गाह में पनाह ली हुई है। पुलिस ट्वीट के मुताबिक मज़कूरा तसादुम में फ़ौज और जम्मू कश्मीर पुलिस के कई अहलकार भी ज़ख्मी हुए हैं। वहीं पूरे इलाके की अंदरूनी और ख़ारजी रास्तों को लोगों की आवाजाही के लिए बंद कर दिया गया है। पुलिस ने बताया कि जम्मू कश्मीर के अनंतनाग ज़िले के कुकरनाग इलाके में सिक्योरिटी फोर्सेस और दहशतगर्दों के दरमियान तसादुम के बाद फ़ौज और जम्मू कश्मीर पुलिस के अहलकार ज़ख्मी हुए हैं। दरी असना हुक्काम ने बताया कि बुध को जम्मू कश्मीर के राजौरी ज़िले में सिक्योरिटी फोर्सेस और दहशतगर्दों के दरमियान जारी इनकाउंटर के तबादले में एक और दहशतगर्द मारा गया, जो एक दिन पहले शुरू हुआ था। जम्मू के एडिशनल डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस मुकेश सिंह ने कहा कि दूसरे दहशतगर्द को राजौरी के नरला इलाके में जारी इनकाउंटर में गोली मारकर हलाक कर दिया गया। इससे कबल मंगल के रोज़ एक आला पुलिस एहलकार ने कहा कि एक दहशतगर्द को गोली मार दी गई, जबकि एक फ़ौजी ने भी तसादुम में अपनी जान गंवाई, जो नरला इलाके में शुरू हुआ था। फायरिंग के तबादले में एक स्पेशल पुलिस ऑफिसर समेत 3 सिक्योरिटी एहलकार ज़ख्मी हुए हैं। मुनसिफ नुमाइंदा गजाला निसार ने मौके वारदात की तफसील हासिल की है, आइए देखते हैं। मौजूद है हल्के इंतखाब कुकरनाग के हलूरा गडोल इलाके में, जहां पे कुछ देर कबल सिक्योरिटी फोर्सेस और अस्करियत पसंदों के दरमियान झड़प शुरू हुई। आपको बता दें कि यही वो इलाका है जहां पे कुछ देर कबल सिक्योरिटी फोर्सेस और अस्करियत पसंदों के दरमियान झड़प शुरू हुई। आपको इस हवाले से बता, सिक्योरिटी फोर्सेस को एक मुसद्दिका इत्तला मिली थी कि इलाके में कुछ जंगजू छुपे हुए हैं, जिसके बाद उन्हें पूरे इलाके को मुहासरे में लिया और घर घर तलाशी कार्रवाई शुरू की। जो ही सिक्योरिटी फोर्सेस मुश्तबा मुकाम की तरफ पहुंचे तो छुपे हुए अस्करियत पसंदों ने उन पर गोलियां चलाई और दोनों अतराफ से गोलियों का तबादला शुरू हुआ है। आपको बता दें, मैं अपने कैमरामैन से कहना चाहूँगी कि वो इलाका दिखाए। आपको बता दें, ये जंगलाती इलाका है जहाँ पे इस वक्त दोनों अतराफ से गोलियों का तबादला जो है जारी है। वही आपको बता दें, अगर रास्ते की भी बात करें तो जो मूवमेंट है, लोगों की आवाजाही जो है वो कहीं ना कहीं हाल्ट पर है, वो अभी बंद कर दी गई है। वही आपको बता दें कि ज़राए के मुताबिक इसमें फ़ौज और पुलिस के कई आला अफसरान जो है वो इसमें ज़ख्मी हुए हैं, जिन्हें इलाज मुआवजे के गर्ज से अस्पताल पहुंचाया गया है। तो मैं सीधे आपको दिखाना चाहूँगी, ये वही इलाका है हालूरा गडोल नामी इलाका, जहाँ पे कुछ देर कबल सिक्योरिटी फोर्सेस और अस्करियत पसंदों के दरमियान झड़प शुरू हुई, जो अभी भी जारी है। आपको बता दें, इस वक्त दोनों तरफ से गोलियां जो है, गोलियों का तबादला हो रहा है। जंगलाती इलाका है और आपको बता दूं, ये जंगलाती इलाका है, हिली इलाका है, और इस वक्त यहाँ पे गोलियां जो है दोनों अतराफ से चल रही है। वही आपको बता दें कि इसमें फौज और पुलिस के आला अफसरान भी तशवीशनाक हालत बनी हुई है।
की और उन्हें जो है इलाज मुआवजे के घर से अस्पताल पहुंचाया गया है। गजाला निसार, मुनसिफ टीवी, कोकरनाग, अनंतनाग। आज शाम करीब 5 बजे गज़ाल निसार ने हमें ये तफसीलात दी थी। 1.5 घंटे से ज़्यादा गुजर चुका है। आइए ताज़ा जानकारी के लिए गज़ाल निसार से बात करते हैं कि किस तरह की सूरत हाल है। गज़ाला, आप वहीं मौजूद हैं, आपकी लगातार नज़र बनी हुई है। 1.5 घंटा पहले या 2 घंटा पहले आपने जो तफसीलात दी थी उसमें जो है इनकाउंटर जारी था और पुलिस के आला अहदेदार उसमें ज़ख्मी हुए थे, जबकि पुलिस ने और फ़ौज ने कहा है कि कल शुरू हुए इनकाउंटर के एक दहशतगर्द को मार दिया गया। अब इस वक्त क्या ताज़ा सूरत हाल है, आपसे जानना चाहेंगे। जी बिल्कुल इमरान, मैं आपको बता दूं कि जिस तरह से मैंने पहले बताया था कि हालूरा गडोल इलाका दिही इलाका है और कुकरनाग में पड़ता है और जिला अनंतनाग से करीबन 40-50 किलोमीटर की दूरी पर वाक़ा है। आपको बता दूं कि आज सिक्योरिटी फोर्सेस को एक मुसद्दिका इत्तला मिली थी कि इलाके में, खुसूसन अगर हम बात करेंगे इस इलाके की गुंजान आबादी वाला इलाका है, जंगलाती वाला इलाका है, उन्हें एक मुसद्दिका इत्तला मिली थी कि इलाके में कुछ मिलिटेंट्स ने पनाह लिए हुए हैं, जिसके बाद सिक्योरिटी फोर्सेस ने पूरे जंगलाती इलाके का मुहासरा शुरू किया और जो ही सिक्योरिटी फोर्सेस मुश्तबा मुकाम की तरफ पहुंचे तो छुपे हुए अस्करियत पसंदों ने उन पर गोलियां चलाई और दोनों अतराफ से गोलियों का तबादला शुरू हुआ। वही अगर हम जम्मू कश्मीर पुलिस की बात करें, उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल पे इस बात की तस्दीक की है कि इसमें फौज के कई आला अफसरान और पुलिस के कई आला अफसरान जो है वो इसमें जख्मी हुए हैं। जिस तरह से हम भी इस साइट पे ऑन स्पॉट की अगर बात करें, इस तरह तसादुम आराई में हमने खुद जायजा लिया कि इसमें जो है फौज को भारी नुकसान हुआ है, क्योंकि आपको बता दें इसमें खुद एडीजीपी या डीजीपी की बात करें या कमांडेंट की बात करें, सीआरपीएफ के कमांडेंट नलिन प्रभात, वो भी उन्होंने भी सूरत हाल का जायजा लिया, वो भी खुद आए वहां पे। और आपको बता दें अगर कुछ टाइम के लिए गोलियों का तबादला रुक सा गया था, लेकिन अभी कुछ टाइम पहले ही गोलियों की गनगरज जो है फिर से सुनाई दी गई और इस वक्त भी ये एनकाउंटर जो है अभी भी जारी है। जी इमरान। गजाला, आज कुकरनाग में ये इनकाउंटर जारी है। कल राजौरी में हुआ था। कल जो इनकाउंटर हुआ था उसमें कुछ अस्करियत पसंद फरार हो गए थे। फौज ने कहा है कि उनमें से एक को आज मार दिया गया है। और पिछले कुछ दिन पहले 7 तारीख को अगर हम बात करें पुंछ में भी इनकाउंटर हुआ था। क्या वजह है कि इन 15 दिनों या कहिए कि 1-1.5 महीना पहले, इससे पहले भी हमने जो है दरअंदाजी की कोशिशें नाकाम करते हुए फौज को देखा था। क्या वजह है कि इन 1-1.5 महीने में ये वारदातें बढ़ी है? क्या कहना है हुक्काम का? क्योंकि अगर हम माजी की बात करें, माजी में दरअंदाजियों की कोशिशों को देखा जाता था, अक्सर व बेशतर देखा जाता था, लेकिन अगर काफी टाइम की बात करें तो दरअंदाजी की कोशिशों को कहीं ना कहीं नाकाम बनाया जा रहा है सिक्योरिटी फोर्सेस के द्वारा। लेकिन वही अगर एनकाउंटर्स की बात करें, खासतौर अगर हम जम्मू कश्मीर की बात करें, जम्मू कश्मीर काफी हसास तरीन इलाका माना जाता है। यहाँ पे अक्सर व बेशतर एनकाउंटर्स होते रहते थे। खासतौर अगर हम जनूबी कश्मीर की बात करें, जनूबी कश्मीर जो है काफी हसास तरीन इलाका माना जाता है जम्मू कश्मीर में। यहाँ पे अगर गुज़िश्ता कई साल कबल की बात करें, यहाँ पे आए रोज एनकाउंटर्स होते रहते थे। हर दिन यहाँ पे एनकाउंटर्स होते रहते थे, जिससे कहीं ना कहीं लोगों में भी खौफ हिरास का माहौल फैल जाता था। वही अगर हम इंटरनेट सर्विसेज की भी बात करें तो वो भी कहीं ना कहीं डिस्टर्ब हो जाती थी। लेकिन जिस तरह से अगर हम पुलिस की बात करें, पुलिस के कई आला अहदेदारों ने बार बार दावा किया कि हम कहीं ना कहीं कामयाब हुए हैं इन एनकाउंटर्स को रोकने में, इन दरअंदाजी की कोशिशों को रोकने में। कहीं ना कहीं वो दावा जो है कहीं ना कहीं सही साबित हो रहा है, क्योंकि जिस तरह से मैंने पहले ही कहा कि पहले हर रोज यहाँ पे एनकाउंटर्स होते रहते थे। लेकिन अगर अब रवा साल की बात करें उतने एनकाउंटर्स नहीं हुए, लेकिन अगर रवा महीने की बात करें इक्का दुक्का वाकया जो है रोनुमा हुए। क्योंकि जिस तरह से आपने पुंछ की बात की, वहां पे भी कल जो है एनकाउंटर हुआ और जो आज भी जारी रहा, जिसमें करीबन 4 लोग जो है उनकी डेथ हो गई है। भाई अगर हालूरा गडोल की बात करें, यहाँ पे भी आज सिक्योरिटी फोर्सेस को मुसद्दिका इत्तला मिली, तो उसके बाद यहाँ पे भी ये तसादुम आराई जो है शुरू हुई, जो अभी भी जारी है। और ऐसा कहा जा सकता है कि ये रात भर जारी रहेगा, चूंकि इस वक्त हो सकता है कि अंधेरे की वजह से इसको रोक दिया जाएगा, लेकिन कल सुबह फटते ही इसको रिज्यूम किया जाएगा। जी इमरान। जी गजाला निसार, आप नज़र बनाए रखें। बहुत बहुत शुक्रिया इस
تازہ جانکاری کے لیے یہ تھی ہماری نمائندہ غزالہ نثار جو کوکرناگ جموں کشمیر سے ہمیں تفصیلات بتا رہی تھی۔ فوج اور عسکریت پسندوں کے درمیان انکاؤنٹر ابھی بھی جاری ہے، فوج کو کافی نقصان ہوا ہے، فوج کے کئی اعلیٰ عہدیدار اس انکاؤنٹر میں زخمی ہوئے، جبکہ فوج نے دعویٰ کیا ہے کہ کچھ دہشت عسکریت پسندوں کو مار گرا گیا ہے۔ بڑھتے ہیں آگے۔ ہندوستان کی عزت مآب صدر محترمہ دروپدی مرمو نے ملک بھر میں یو ٹی سطح کی آیوشمان بھوا مہم شروع کی اور جموں کشمیر یو ٹی انتظامیہ نے اسے شروع کیا، جس کا آغاز یو ٹی جموں کشمیر کے معزز ایل جی جناب منوج سنہا نے JNKT میں کیا تھا، جس میں ضلع گاندربل پہلے نمبر پر تھا۔ اس تقریب میں ضلع انتظامیہ گاندربل، چیف میڈیکل آفیسر گاندربل سمیت دیگر تمام محکموں اور ڈسٹرکٹ پروگرام مینجمنٹ یونٹ گاندربل CMO آفس گاندربل نے شرکت کی۔ آیوشمان بھوا ایک تبدیلی کی ملک گیر مہم ہے جو سب کے لیے صحت کی دیکھ بھال کو یقینی بنانے کے لیے حکومت کے عزم کو ظاہر کرتی ہے۔ بیداری، رسائی اور احتیاطی صحت کی دیکھ بھال کو فروغ دے کر یہ نہ صرف موجودہ صحت کی دیکھ بھال کی ضروریات کو پورا کرتا ہے بلکہ مستقبل میں ایک صحت مند اور زیادہ خوشحال ہندوستان کی راہ ہموار کرتا ہے۔ یہ اقدام ملک میں یونیورسل ہیلتھ کوریج کے ویژن کو عملی جامہ پہنانے کی جانب ایک اہم قدم ہے۔ اسٹارٹ کیا ہمارے جو آنریبل پریزیڈنٹ آف انڈیا ہے نیشنلی، انہوں نے اس کو آفیشیلی لانچ کیا۔ تو اس کے 4 کمپوننٹس ہے، اس میں ہوگا جیسے آیوشمان آپ کے دوار، 100% سیچوریشن آف آل سینٹرلی اسپانسرڈ اسکیمز۔ آیوشمان آپ کے دور ایک کمپوننٹ ہے۔ دوسرا کمپوننٹ ہے پھر آیوشمان سباز، جس میں ہم کو گرام پنچایتیں، اسپیشل گرام پنچایتیں کرنی ہے، جن میں اویئرنیس بھی ہوگی، اسکریننگ بھی ہوگی، لوگوں سے سنا بھی جائے گا کس کس اسکیم کا ان کو پتہ نہیں ہے، تو ہر ایک چیز، ہر ایک فیسلٹی ان کے ڈور سٹیپ تک جائے گی جب تک کہ 100% سیچوریشن ان ساری اسکیمز کا نہیں ہوگی جو کہ گورنمنٹ آف انڈیا نے ان کے لیے رکھی ہوئی ہے۔ تو یہ مین موٹیو ہے اس ساری کیمپین کا کہ جتنی بھی ہماری سینٹرلی اسپانسرڈ اسکیمز ہیں دوز شوڈ بی کمپلیٹلی کمپلیٹ اس کی جو یہ ہے فیسلٹیز ہیں دوز شوڈ بی اویل بائی دا ریسپیکٹو پاپولیشن۔ یہ جو آج کا ایوارڈ ہے، ایوارڈ تو ہم نے لیے ہیں اس کے علاوہ بھی، لیکن آج کا جو ایوارڈ ہے یہ NCD نان کمیونیکیبل ڈیزیز اسکریننگ کے ریلیٹڈ تھا۔ تو اس میں ہماری پرفارمنس، وی ویئر دا بیسٹ پرفارمنس ان JNK UT، تو وہی ایوارڈ آج ہم نے لیا ہے۔ ادھر BDC غازی آباد نے کرل گنڈ میں آیوشمان بھوا مہم کا افتتاح کیا۔ مشن موڈ میں تمام صحت اسکیموں کی کوریج میں 100% سیچوریشن حاصل کرنے اور ضلع میں ہر مطلوبہ مستفید تک صحت کی تمام اسکیموں کی زیادہ سے زیادہ ترسیل کو یقینی بنانے کے لیے آج کپواڑہ ضلع کے CHC کرال گنڈ میں آیوشمان بھوا مہم شروع کی گئی۔ اس موقع پر BDC چیئرمین غازی آباد بشیر احمد میر نے ZMO کرال گنڈ ڈاکٹر بھٹ شوکت اور محکمہ صحت کے دیگر متعلقہ عہدیداروں کی موجودگی میں یہاں کمیونٹی ہیلتھ سینٹر کرال گنڈ میں آیوشمان بھوا مہم کا افتتاح کیا۔ یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ آیوشمان بھوا مہم ضلع بھر کے اسکولوں، کالجوں، صحت مراکز اور آنگن واڑی مراکز میں بیداری مہم چلانے کے لیے شروع کی گئی ہے، جس کا مقصد یہ یقینی بنانا ہے کہ حکومت کی تمام UT مرکزی اور صحت کی اسکیموں کے فوائد لوگوں تک پہنچیں۔ مطلوبہ مستفیدین مہم کا افتتاح کرنے کے بعد PDC غازی آباد نے پروگرام کے حوالے سے بیداری پیدا کرنے پر خصوصی توجہ دی۔ انہوں نے بتایا کہ 4 ماہ کے اس مہتواکانکشی پروگرام کے دوران اس بات کو یقینی بنانے کے لیے اقدامات کیے جائیں گے کہ حکومت کے زیر اہتمام تمام صحت کے فوائد ضلع کے تمام مستحقین کو فراہم کیے جائیں۔ کیمپ لگا ہے، یہ مرکزی سرکار اور LG سرکار کا بہت اچھا قدم ہے تاکہ زیرو لائن پہ لوگوں کو پتہ چلے گا کہ کون کون سکیم ہیلتھ میں چل رہا ہے، مثلا گولڈن کارڈ تو لوگوں کو ابھی پتہ ہی نہیں ہے کہ اگر کچھ لوگوں کو پتہ ہے لیکن عام لوگوں کو یہ پتہ نہیں ہے۔ عام لوگوں کو، پور فیملیز کو، مڈل کلاس فیملیز کو اس میں یہ ہے کہ پہلے آپ کو پہلے ہی پتہ ہے کہ اس میں گولڈن کارڈز اور آبھا IDs جو مینلی ہے، جو آبھا IDs دیتے ہیں سبھی لوگوں کو دینی ہے۔ آبھا IDs میں یہ ہے کہ ایک ID نمبر ہر ایک پرسن کو دیا جانا ہے ہیلتھ ویلنس سینٹر کی طرف سے، جس میں یہ رہے گا کہ پیشنٹ کے پاس ایک ID رہے گا ہمیشہ کے لیے جو فون لنکڈ ہوتا ہے، جو آدھار لنکڈ ہوتا ہے، تاکہ جب پیشنٹ رجسٹر ہوگا پہلی بار اس ID کی وجہ سے جو رجسٹر ہوگا، تاکہ نیکسٹ ٹائم اگر وہ کہیں اور جائے تو اسی ID پہ اس کی ساری ڈیٹیلز نکلیں گے۔
ضلع ڈوڈا کے کاستی گڑھ علاقے میں گزشتہ 2 ہفتوں میں ایک چالاک کالے ریچھ کو پھنسانے کی بھرپور کوششوں کے بعد چیف وائلڈ لائف وارڈن جموں کشمیر نے آخرکار آدم خور جانور کو مارنے کی اجازت دے دی ہے۔ یہ اجازت دن کے لیے دی گئی ہے، 15 دن کے لیے دی گئی ہے، اور ایس ایس پی ڈوڈا سے کہا گیا ہے کہ وہ جانور کو مارنے کے لیے شارپ شوٹرز تعینات کرے۔ یہ کارروائی ریچھ کی جانب سے گزشتہ روز کوٹلی کاستی گڑھ کے رہنے والے ایک شخص کرنیل سنگھ کو ہلاک اور 2 ہفتوں کے دوران 7 افراد کو زخمی کرنے کے بعد کی گئی ہے۔ میڈیا کے نمائندوں سے بات کرتے ہوئے ڈی سی ڈوڈا نے کہا کہ پولیس اہلکاروں اور مقامی بندوق کے لائسنس ہولڈروں سے کہا گیا ہے کہ وہ جانور کو مار گرائیں۔ انہوں نے کہا کہ چیف وائلڈ لائف وارڈن کے ساتھ معاملہ اٹھانے کے بعد یہ اجازت دی گئی۔ ڈی سی نے کہا کہ وہاں پولیس کو تعینات کیا گیا ہے اور مختلف زونز کے لیے اجازت ہے، اور لوگوں کو مشورہ دیا گیا ہے کہ وہ غیر ضروری طور پر اور خاص طور پر رات کے وقت باہر نہ نکلیں۔ دریا اسنا انتظامیہ نے احتیاطی اقدامات کے طور پر بھگوا زون کے تمام اسکولوں کو 2 دن کے لیے بند کرنے کا حکم دیا ہے۔ اس علاقے میں طلبہ و طالبات کئی کلومیٹر کا سفر طے کر کے اسکول آتے ہیں۔ اس دوران ان طلبہ و طالبات کو کافی دشوار گزار راستوں کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے اور کہیں جنگلی علاقوں سے ان کا گزر ہوتا ہے، اس لیے ان راستوں پر ریچھ تیندوے اکثر دیکھے گئے ہیں، اور کل کے حادثے کے بعد پورا علاقے میں دہشت کا ماحول بنا ہوا ہے، خاص کر کے اسکولی بچوں میں بہت زیادہ دہشت بنی ہوئی ہے۔ تو حکام نے اس آدم خور کالے ریچھ کو مار گرانے کی اجازت دے دی ہے۔ یہاں دہشت کا ماحول ہے اور جنگلی جانور اتنے بہت زیادہ سے یہاں کو آج تک کبھی زندگی میں ہم نے نہیں دیکھے۔ صبح بھی شام کو بھی 5-5 10-10 اکٹھے چل رہے ہیں۔ ہمیں یہ شک ہے کہ یہ کہاں سے لا کر یہاں ڈالے گئے، یا تو یہاں کی اگر پیداوار ہوتی تو ہماری بھی ایج اس وقت کم سے کم 66 سال عمر ہے میری اس وقت، اور آج تک ہم نے یہ ماحول نہیں دیکھا۔ یہاں کے سارے جتنے بھی لوگ ہیں، غریب عوام ہیں، وہ سارے یہ شک کر رہے ہیں کہ ان کو کہیں باہر سے لا کر یہاں ڈالا گیا، کیونکہ ہر ٹائم صبح دیکھیں آپ 6-7 نظر آتے ہیں، شام کو دیکھیں 2-4 اور نظر آ جاتے ہیں۔ جہاں سے بھی آپ دیکھیں گے ہر طرف سے مجھے صبح سے یہاں ہماری ٹیمیں لگی ہیں، پولیس لگی ہوئی ہے، وائلڈ لائف والے لگے ہیں، فارسٹ والے لگے ہیں، سول لوگ لگے ہیں، اور میں ان کے ساتھ خود بھی کارٹن پہ کھڑا ہوں جی کے لیے آرڈر دیا جائے۔ میں بتانا چاہتا ہوں کہ اس میں جو آرڈر ہے وہ چیف وائلڈ لائف وارڈن ہی دے سکتے ہیں، جو رولز ہیں اور جو لا ہے اس کے مطابق وہی دے سکتے ہیں۔ ہم نے ان سے ساتھ میٹر ٹیک اپ کیا، انہوں نے رات کو لگ بھگ 9 بجے کے قریب جو ریکمنڈیشن تھی وائلڈ لائف وارڈن کی اس پہ ہاتھ سے لکھ کے انسٹرکشنز دے دی۔ اس کا آرڈر جو ہے فارمل آرڈر وہ ہمیں مل جائے گا۔ شوڈ بی ٹیکن، جب وہ باہر نکلیں کوشش کریں گروپس میں نکلیں، کوشش کریں اندھیرے میں نہ نکلیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا ہم نے 2 دن کے لیے اسکول پریکاشنری بند کیے ہیں تاکہ بچوں کو بھی اس خطرے سے دور رکھا جا سکے۔ ایڈمنسٹریشن پورے جموں کشمیر عوامی تحریک کے نائب صدر غازی عمر نے کئی امریکی مصنوعات پر اضافی ڈیوٹی اٹھانے کے حکومتی فیصلے پر مایوسی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اس اقدام سے کشمیر کے کاشتکار بری طرح متاثر ہوں گے۔ حکومت سے امریکہ سے درآمد کیے جانے والے سیب، اخروٹ اور بادام پر اضافی ڈیوٹی ختم کرنے کے فیصلے پر نظر ثانی کی انہوں نے اپیل کی۔ جے عوامی تحریک کا وائس پریزیڈنٹ ہوں جی۔ سینٹر سے جو ایکسائز ڈیوٹی کم ہوئی ہے، ریڈیوس ہوئی ہے ایپل گروورز اور والنٹس کے ریلیٹڈ جی، وہ بڑے نقصان دہ ہے پورے ہندوستان کے لیے، خاص کر ہمارے جو کشمیر ہے، کشمیر میں جو ایپل ہے وہ پورے ورلڈ میں مانا جاتا ہے۔ اس ہوا تھا آپ پوچھے مت۔ اس بار بھی اب جو یہ سینٹرل گورنمنٹ نے جو یہ ریڈیوس کیا ایکسائز ڈیوٹی، وہ ذرا سراسر ناانصافی ہے۔ آپ دیکھیے اتراکھنڈ میں بھی ایپل نکلتے ہیں، ہماچل میں بھی ایپل پروڈکشن سے، اور کشمیر تو بہت بڑی انڈسٹری ہے ایپل پروڈکشن۔ کم سے کم میں گورنمنٹ سے اپیل کرتا ہوں، خاص کر ایل جی گورنمنٹ۔ جنوبی کشمیر کے ضلع پلوامہ میں آج محکمہ بجلی کے ملازمین کی جانب سے زبردست احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ اس احتجاجی مظاہرے میں محکمہ بجلی کے سبھی مستقل و عارضی ملازمین کی ایک بڑی تعداد نے شرکت کی۔ یہ احتجاجی مظاہرہ جموں کشمیر الیکٹریکل امپلائیز یونین کے بینر تلے منعقد کیا گیا تھا۔ اس موقع پر ملازمین سے خطاب کرتے ہوئے عہدیداران نے کہا کہ جب تک کہ ملازمین کے سبھی مسئلے حل نہیں ہوں گے تب تک جد و جہد جاری رہے گی۔ انہوں نے کہا کہ ہماری تنخواہوں کو واگزار کیا
जाना चाहिए, जबकि आर्जी मुलाजमीन की भी उजरत वक्त पर वागुजार की जानी चाहिए। इस मौके पर मुलाजमीन ने बात करते हुए कहा कि जब तक महकमे में काम करने वाले सभी मुस्तकिल व आर्जी मुलाजमीन की तनख्वाहों को वागुजार नहीं किया जाता, तब तक एहतजाज जारी रहेगा। का निजीकरण स्टार्ट हुआ है या हम कॉरपोरेशन में आए हैं, तब से हमारे साथ बहुत मुश्किलात हुए हैं कि हमारे पे जो डिले हर महीने होते हैं, 20 तारीख को, 21 तारीख को, या कभी होता ही नहीं है। में इंतशार है कि हमारा जो ये ग्रांट एंड एड है, अगर ये बंद हो गया तो हमारी तनख्वाहों का क्या होगा। तमाम ऐसी साहिबान से हम पुरजोर गुजारिश करना चाहते हैं कि हमारी फाइनेंशियलिटी मुकम्मल की जाए, नहीं तो हम ऐसा एहतजाज करेंगे। पिछली बार इन लोगों ने आर्मी बुलाई थी, लेकिन आज अगर एयर फोर्स भी बुलाएंगे पावर नहीं चलेगा। 13 तारीख है, 13 तारीख तक हमारी सैलरी नहीं है। आप यकीन नहीं करेंगे, 4 फ़ोन मुझे आए सवेरे से। एक मुलाजिम की माँ बीमार है, उसका ऑपरेशन कराना है, डेट भी पकड़ा हुआ है, लेकिन तनख्वाह है नहीं। जब से शिमाली कश्मीर के ज़िले बारामूला के डाक बंगलों में आज बारामूला पुलिस की जानिब से अपनी नौइयत का पहला ऐसा प्रोग्राम किया गया जिसमें बारामूला और उसके मुख्तलिफ इलाक़ों से वाबस्ता मौलाना हज़रात को मदऊ किया गया, यानी आलिम दीन हज़रात को मदऊ किया गया, और उन्होंने मनशियात के मुज़िर असरात पर रोशनी डाली। इस प्रोग्राम में मेहमान खुसूसी DIG नॉर्थ के विवेक गुप्ता थे। उनके हमरा SSP बारामूला उमूद अशोक नागपुरी भी मौजूद थे। इस दौरान मौलाना हज़रात ने प्रोग्राम के दौरान खिताब करते हुए कहा कि हम पुलिस इंतज़ामिया बारामूला का शुक्रिया अदा करना चाहते हैं कि उन्होंने बारामूला में पहली बार इस किस्म के प्रोग्राम का इनेकाद किया। उन्होंने कहा कि अगर हम मौजूदा वक्त की बात करें तो इस वक्त दिन ब दिन काफ़ी नौजवान मनशियात फ़रोशी में मुब्तला हैं और ये काफ़ी तशवीश की बात है। हमारा एक यहाँ पर सिलसिला चल रहा है जिसमें हमने ड्रग्स के खिलाफ एक जंग का आगाज़ किया हुआ है, जिसके तहत बारामूला पुलिस ने पिछले 8 महीनों में बड़ी कार्रवाइयाँ जो है बारामूला में की है, और हमारा यही मकसद है कि हम बारामूला को जल्द से जल्द एक ड्रग फ्री डिस्ट्रिक्ट डिक्लेयर करें। इसी जंग को आगे बढ़ाते हुए आज हमने बारामूला के मुख्तलिफ इलाकों से तकरीबन 150 मौलवी साहिबानों को यहाँ पर दावत दी थी कि उनके साथ बैठकर हम ये डिस्कस करें कि किस तरीके से समाज में फैल रही है, जिसमें पाकिस्तान बेस्ड हैंडलर्स अपने नापाक इरादों के तहत वैली में ड्रग्स स्मगल कर रहे हैं। उनका मकसद यही है कि वो हमारे आने वाली नस्ल को यहाँ पर गुमराह करे, हमारे माशरे को ख़राब करे। मुझे बहुत और आखिर में एक नज़र सुर्खियों पर। कुकरनाग के हलूरा गडूल इलाके में अस्करियत पसंदों और सिक्योरिटी फोर्सेस के दरमियान फायरिंग जारी। फौज और जम्मू कश्मीर पुलिस के कई अहलकार जख्मी, एक अस्करियत पसंद हलाक। जम्मू कश्मीर यूटी ने किया आयुष्मान भव मुहिम का आगाज। सदर जमहूरिया के इफ्तिताह के बाद LG मनोज सिन्हा ने जम्मू कश्मीर में की शुरुआत। बारामूला पुलिस की जानिब से अपनी नौइयत का पहला प्रोग्राम मनशियात मुखालिफ मुहिम के तहत इलाके के सभी आलिम दीन को किया गया मदऊ। मनशियात के बुरे असरात और समाजी जिम्मेदारी पर दिया गया लेक्चर। और चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन जम्मू कश्मीर ने आदमखोर जानवर को मारने की दी इजाजत। रीछ ने कल ली थी एक शख्स की जान। JKL डायरी में आज बस इतना ही, इजाजत दीजिए। आदाब।